अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? ठीक हो, खैरियत से हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगा कि मैंने काम एग्जैक्टली शुरू कैसे किया था। कोरोना के दिन थे, डेढ़ साल पूरा मैं घर सोए रह गया। मेरे पास काम करने के पैसे नहीं थे। अब्बू से पैसे मांगे, अब्बू कहते हैं कि तुम्हारा काम नहीं है, तुम सोए रहो बेड पे, तुम कोई काम नहीं कर सकते। फिर मैंने सब्ज़ी का डिसाइड लगाया कि सब्ज़ी की रेड़ी लगाता हूँ या सब्ज़ी की दुकान लगाता हूँ या कुछ और काम करता हूँ, लेकिन बात नहीं मिली। पैसे नहीं थे इसलिए, क्योंकि सब्ज़ी में तो पैसे चाहिए, आपको पता है। तो इसके बाद भाई मेरा आया हुआ था कराची से, दिल्ली पंजाब, तो उसने मुझे दिए 10,000 रुपये। 10,000 से मैंने लिया, 6,000 का लिया गोली, टॉफ़ी, बिस्किट और जार वगैरह, जैसे बच्चों के कोई खिलौने वाले होती है, कोई क्या होती है वो चीज़। उसके बाद जो मैंने फिर 4,000 रुपये के मैंने शॉपिंग बैग लिए, जिसे हम शॉपर भी कहते हैं और शॉपिंग बैग भी कहते हैं। उसके बाद मैं गया, एक एक दुकान पर गया कि ये बिस्किट लो, टॉफ़ी लो, शॉपर लो। कोई लेता था, कोई नहीं लेता था, क्योंकि नखरे करते थे। फिर भी मैंने हिम्मत हारी, अल्हम्दुलिल्लाह जाता रहा। तकरीबन एक माह गया, तो एक माह के बाद माशाल्लाह रिज़ल्ट ये था कि मैं माशाल्लाह 500-600 कमा लेता था। आपने हिम्मत नहीं हारनी, अगर आपने शॉपिंग बैग का काम शुरू करना है, पहली बात है इसमें हिम्मत नहीं हारनी, आपने दिल लगा के काम करना है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको रिज़्क देगा, इतना अल्लाह पाक आपको दाम देगा ना, आप सोच भी नहीं सकते। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह पाक मेरी औकात से ज़्यादा दे रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इतना बड़ा हो गया हूँ, मेरी 26 साल या 25 साल या 30 साल उम्र लगा लो आप मेरी, मैंने 1,00,000 रुपये कभी नहीं देखा था अपनी आँखों से। 1,00,000, 2,00,000 मैंने कभी देखा नहीं था, मुझे ये पता नहीं था 1,00,000 में ज़ीरो कितने होते हैं। प्यारे भैया, मैं आपसे झूठ नहीं बोल रहा, सुन्नत रसूल है मेरे मुँह पे, मैं आपको झूठ नहीं बोल रहा, सुन्नत रसूल है मेरे चेहरे पर, मैं झूठ बोल के क्या करूँगा। 1,00,000 रुपये मैंने कभी भी नहीं देखा था, 50,000 देखा था, 1,00,000 रुपये पता भी नहीं था, 1,00,000 में ज़ीरो कितने होते हैं ये भी पता नहीं था। फिर आप खुद हिसाब लगा लो। अल्हम्दुलिल्लाह अभी एक हफ्ते में मेरा 5 से 6 लाख रुपये का माल आ जाता है, आप खुद फिर साल का डिवाइड कर लो। अभी माशाल्लाह मैं अगर घर भी सोया भी रहूँ ना, फिर भी माशाल्लाह के मेरा शॉपिंग बैग बिक जाते हैं, लोग आते हैं घर से ले जाते हैं, क्योंकि रेट ठीक है। दुकानें और भी हैं, उनसे नहीं लेते हैं, मुझसे क्यों लेते हैं, रेट ठीक है, ज़बान ठीक है, इखलाक अच्छा है, प्यार अच्छा है, सब भाइयों से प्यार से बात करते हैं, किसी से लड़ाई नहीं करते। ये चीज़ है सबसे पहले ज़बान, अगर आपकी ज़बान अच्छी है, बोलने का अंदाज़ अच्छा है, प्यार से बात कर रहे हैं, ग्राहक को डील कर सकते हैं, फिर माशाल्लाह आप कामयाब हो, आपकी कोई दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती। फिर देखो, अच्छा 4,000 के मैंने शॉपर लिए, ऐसा 4,000 के शॉपर बिक गए मेरे। फिर मैं लाया 15,000 के, फिर भी पैसे नहीं थे। मेरी नानी थी, नानी की गोलक होती है, जैसे हम पैसे जिसमें जमा करते हैं, नानी ने कहा ये लो बेटा ये ले जाओ, ये इसको तोड़ो, जितने पैसे निकलते हैं और इसका माल अपना ले जाओ। मैंने उसको तोड़ी, माशाल्लाह 30,000 के उसमें से निकले, 30,000 का मैंने शॉपर लिया, शॉपर लिया। फिर मैंने ऐसे माशाल्लाह करता 3-4 माह बाद माशाल्लाह मैंने पैसे भी बस वापस कर दिए नानी के, और मेरा अपना माशाल्लाह अच्छा खासा बिजनेस बन गया। अभी आप कुछ भी नहीं करो, आप सफ़ेद शॉपर लो जो मार्केट में आपको आसानी मिल जाएगा। पहले भी मैंने आपको बताया, बुराक नहीं लेना, आजीवा नहीं लेना, ABC नहीं लेना, लाहौर ब्रांड नहीं लेना, ईरानी शॉपर लेना। ईरानी शॉपर में इतना प्रॉफिट है आप सोच भी नहीं सकते भाई। फिर ईरानी शॉपर लो, नीला लो जो जनरल स्टोर पे कपड़ों वालों की दुकान पे काम आएगा, बर्फ़ वाला शॉपर लो, ग्रीन हो गया, ये होता है आजकल बन रहा है, बर्फ़ का सीज़न है तो बहुत शॉपर लगता है। आप लोग इंशाल्लाह आप निकलो, 2 घंटे सिर्फ नियत से 2 घंटे काम करो, आपके 2,000 रुपये 3,000 रुपये दिहाड़ी पक्की है भाई जान।
جھوٹے پہ خدا کی لعنت، نیت پر یہ ہے کہ نیت صاف ہو۔ آپ انشاءاللہ کام کرو، انشاءاللہ آپ دیکھو اللہ پاک آپ کو ایسے رنگ لگائے گا، آپ سو کچھ نہیں سکتے۔ اور باقی آن لائن ارننگ کے چکر میں نہیں پڑنا۔ ایک میں کیونکہ دو گھنٹے میں کام کرتا ہوں، باقی سارا دن ویلا ہوتا ہوں، ویلا ہوتا ہوں یہ موبائل بھی لگا رہتا ہوں، دیکھتا رہتا ہوں آن لائن آن لائن آن لائن کام کیسے کرنا ہے۔ یہ تو میں پتہ نہیں ایک سال سے، ایک سال ہو گیا میں یہ ویڈیو دیکھ رہا ہوں، کچھ بھی نہیں ہے بھائی۔ اور آپ ان کے پاس جاؤ گے کہیں گے آپ کے پاس، آپ ان کو میسج کرو گے بھائی ہم نے یہ کام کرنا ہے، وہ کہیں گے آپ کے پاس سکل کیا ہے؟ ابھی سکل کیا، سکل کا کیا مطلب ہے؟ آپ پہلے آپ کس چیز پہ کام کر رہے ہو؟ ایسے آپ کو ٹوپے تمہارے ڈرامے بنا کے آگے پیچھے کر کے پھر بھگا دیں گے۔ یہ میں بھی ان پڑھ جاہل ہوں، پڑھا لکھا نہیں ہوں، آپ کی دعا سے ہے ماشاء اللہ۔ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا ہے 6 لاکھ 7 لاکھ 5 لاکھ ہر ہفتے کا مال آ رہا ہے میرا۔ بس آپ کے نیت صاف کریں، کام کریں، شاپنگ بیگ کا، شاپروں کا، پلاسٹک بیگ کا، یہ سب چیزیں ایک ہی ہیں۔ ابھی کس کی کسی کو سمجھ نہیں آتی، اس لیے بار بار بتا رہا ہوں یہ کام کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں، آپ دیکھیں نا کہ میرے رشتہ دار کہتے تھے کہ یار یہ کس کام لگ گیا، یہ شاپروں کا کوئی کام ہے؟ بھائی جان جتنا شاپروں کا کام ہے نا، اتنا کوئی کام ہے ہی نہیں۔ اتنا پرافٹ ہے، اتنا پرافٹ ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ شاپنگ بیگ میں بہت پرافٹ ہے، لیکن نیت صاف، توکل صرف اللہ پہ، بس نیت صاف۔ ایک ایک کے پاس جانا ہے، سبزی والے کے پاس جانا ہے، فروٹ والے کے پاس جانا ہے، مرغی والے کے پاس جانا ہے، کریانہ کی دکان پہ جانا ہے، سب کے پاس جانا ہے، دودھ والے کے پاس جانا ہے، دہی والے کے پاس جانا ہے، ہوٹل پہ جانا ہے، سب کے پاس جانا ہے۔ بھائی شاپر ہو، شاپر ہو، شاپر ہو، کتنی بار آپ کو منع کرے گا؟ دو بار کرے گا، تین بار کرے گا، چار بار کرے گا، پانچ بار کرے گا، چھٹی بار یار وہ لے لے گا، کہے گا یار یہ بندہ کتنے چکر میرے پاس لگا لیے ہیں، میں اس سے شاپر ایک بار لے لوں۔ لیکن ریٹ آپ نے ٹھیک رکھنا ہے، مارکیٹ سے آپ کا 20 روپے 30 روپے ریٹ کم ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا ریٹ کم ہوگا، گاہک آپ سے لے گا، شاپر ان سے نہیں لے گا جن سے پہلے شاپر لے رہا ہے۔ اگر آپ کا ریٹ کم ہوگا تو شاپر آپ سے لے گا۔ اگر پہلے آپ نے مارکیٹ چیک کر لیں گے کہ اس مارکیٹ میں شاپر کیا ریٹ سیل ہو رہا ہے، مثال کے طور پہ 500 روپے ہو رہا ہے، آپ نے دینا ہے 470 روپے یا 480 روپے دینا ہے، مثال دے رہا ہوں موٹی۔ اگر ہو رہا ہے 550 روپے سیل، آپ نے 500 روپے دینا ہے۔ آپ کو شاپر سفید ملے گا، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اس ویڈیو میں، مجھے کمنٹ کریں، مجھے بتائیں آپ کس جگہ سے ہیں، میں پھر آپ کو بتاؤں گا وہاں اس جگہ پہ یہ والا شاپر چلے گا۔ آپ مجھے کمنٹ کریں، مجھے بتاؤ گے تو کچھ میں آپ کو سکھاؤں گا نا۔ میں آج انشاءاللہ نیچے اپنا نمبر بھی دے دوں گا، آپ مجھ سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ باقی آپ شاپر ملے گا 440 430 روپے پر کے جی، آپ کو ایرانی شاپر سفید، آپ نے سیل کرنا ہے اس کو 500 روپے سیل کرے، 500 روپے بولو گے نا گاہک کو بھاگ کے لے لے گا، سبزی والا ہوگا یا چاہے کوئی بھی ہوگا، کیونکہ وہ سفید شاپر اس ٹائم جو ریٹ ہے 550 600 روپے ریٹ ہے ایک نمبر شاپر کا۔ دودھ والے کے پاس جاؤ گے، اس کو بولو گے 480 روپے ریٹ ہے، 500 روپے ریٹ ہے، وہ آپ سے بھاگ کے لے لے گا، بھاگ کے جس کے پاس مرضی جاؤ گے، کیونکہ یہ دکان والے ہوتے ہیں، دکان والے ریٹ دیتے ہیں زیادہ۔ آپ نے دکان نہیں لینی، کچھ بھی نہیں کرنا، بائک بھی رکھنا ہے اپنا، ایک وہ بکس بکس نما ہوتا ہے وہ لے لیں، بائک پہ رکھیں اور جائیں، ایک ایک کے پاس جائیں، شرم نہیں کرنی۔ شرم کرو گے تو پھر آگے کیسے بڑھو گے بھائی، شرم کرو گے۔ میں خود شرم کرتا تھا یار، پتہ نہیں لوگ کیا کہیں گے، کس کام میں لگ گیا، لیکن شرم نہیں کرنی۔ میں نے شرم نہیں کی، آج ماشاء اللہ میں کامیاب ہوں، اللہ پاک شکر الحمدللہ مجھے روزی دے رہا ہے، بہت ہی زیادہ دے رہا ہے، میری اوقات سے بھی زیادہ دے رہا ہے۔ میں نے آپ کو کہا ہے میں نے 1 لاکھ روپے کبھی نہیں دیکھا تھا، میں آپ بار بار کہہ رہا ہوں 1 لاکھ روپے میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا تھا۔ آپ انشاءاللہ کام کریں، اس میں انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک بہت ہی رزق دے گا اللہ پاک انشاءاللہ۔ باقی آپ کو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ میں بناؤں گا، اس میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ کیسے اور کون سے شاپر کہاں سے لینا ہے انشاءاللہ۔ اگر زندگی رہی تو لائک کریں، فالو کریں، کمنٹ کریں،
आप लोग भाई सपोर्ट करोगे तो मैं आपके लिए इंशाल्लाह इंशाल्लाह अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊंगा। सब्ज़ी के बारे में बताऊंगा, वह सब्ज़ी कहाँ से मिलती है, करियाने के बताऊंगा, जो जिस आइटम में प्रॉफिट ज़्यादा होगा उस आइटम की मैं वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा। अगर आपने किसी चीज़ का काम करना है और आप कहते हैं कि इस चीज़ पे वीडियो बनाओ और हमें बताओ, तो वो वीडियो भी मैं बनाऊंगा। कमेंट करो इंशाल्लाह, सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, लाइक करना नहीं भूलना, शेयर करना नहीं भूलना प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम, सलाम पाकिस्तान।